अस्सलाम वालेकुम। आज 3 बजे में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान और मैं हूं सादिया ख्वास। बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले जिक्र ख्वाजा साद रफीक के धुआंधार खिताब का, जिसमें उनका कहना था कि आपको मौका मिलेगा, आपको हुकूमत भी मिलेगी, लेकिन आपको एक बदला छोड़ना होगा। स्कोर सेटल करना बंद करें, मुल्क को मुस्तहकम करने के लिए सारे स्टेक होल्डर्स को आगे आना होगा। साद रफीक ने कहा, मेहरबानी करें, मुल्क को चलने दें और सियासत को चलने दें। आपको मौका मिलेगा, आपको हुकूमत भी मिलेगी और आप देखेंगे आप आगे आगे होंगे, हुकूमत आपके पीछे होगी। लेकिन जब आपको हुकूमत मिले तो फिर मुल्क को आइन और कानून के मुताबिक चलाएं, किसी से बदला ना लें। फिर स्कोर सेटल करने हमें बंद करने होंगे, फिर एक बदला छोड़ना पड़ेगा। मैं ये सोच समझ के कह रहा हूं और वो बदला PMLN को छोड़ना पड़ेगा। सारे स्टेक होल्डर जमहूरियत की हिफाजत करें, सारे स्टेक होल्डर, सिर्फ सियासी जमातें नहीं, सियासी जमातें, अदलिया, एस्टेब्लिशमेंट, मीडिया, सब मिलकर जमहूरियत की और आइन की हिफाजत करें तो फिर पाकिस्तान को कोई खतरा लाहक नहीं होगा। शुक्रिया। पाकिस्तान रेत की तरह हाथों से निकल रहा है। इमरान खान के लिए दिल में नफरत नहीं, गुस्सा जरूर है। अवाम वोट की ताकत से तुम्हें सजा देंगे। हमजा शहबाज शरीफ का तकरीब से खिताब, कहा मुल्क के मसाइल का हल मुनसिफाना और आजादाना इलेक्शन में है। हम जेलों का हिसाब नहीं मांगते, लेकिन कौम की परेशानी का हिसाब जरूर लिया जाएगा। आज जेलों का गुस्सा निकालने नहीं आया। आज मेरे दिल में इमरान नियाजी साहब के लिए कोई नफरत नहीं है। हाँ, आज गुस्सा जरूर है। ये शख्स, इसका नाम इमरान नियाजी, पतली गली से निकल गया, नहीं आया। जब जब कौम पे मुश्किल वक्त आया, सब सर जोड़कर बैठे। ये कौन सा वज़ीर आज़म है? इसलिए कहता हूं कि ये वज़ीर आज़म नहीं, ये जाली वज़ीर आज़म है। ये खिलाड़ी नहीं है, इसने खेल नहीं खेला, इसने कौम के साथ खिलवाड़ किया है। और इमरान नियाजी, जो तुमने इस कौम के साथ घिनौना खेल खेला है झूठे वादों का, इंशाअल्लाह ये कौम वोट की ताकत से तुम्हें सजा देगी। बल्दियाती इलेक्शनों में ट्रेलर चला है, जब आजादाना मुनसिफाना इंतखाबात होंगे तो फिर तुम बनी गाला में नहीं रह सकोगे। ये वोट की ताकत से तुम्हें उठाकर समंदर में फेंक देगी। माफिया माफिया खेलना बंद करो इमरान नियाजी। माफिया तुम्हारे छतरी तरह पलते हैं और तुम उनकी ATM मशीन पे तुम पलते हो। नवाज शरीफ की वापसी की खबरों से हुकूमत की नींदें उड़ी हुई हैं। लीगी रहनुमा एहसन इकबाल का दावा, कहा अब तो इत्तेहादी भी हुकूमत को छोड़कर जा रहे हैं। मुल्क को बचाना है तो इस नालायक और नाकाम हुकूमत को घर भेजना होगा। वज़ीर आज़म तो खुद बहुत परेशान थे कि नवाज शरीफ साहब वापस क्यों नहीं आ रहे। तो अब अगर उनके वापस आने की खबरें आ रही हैं तो हुकूमत की नींद उड़ गई है। नवाज शरीफ साहब वतन वापस आएंगे और वो एक दिन ज़ाये किए बगैर वापस आएंगे। जो ही उनके मुआलजीन उनको ग्रीन सिग्नल देते हैं, वो पहली फ्लाइट से पाकिस्तान आएंगे। हम सब दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला उन्हें सेहत अता करे और वो परसों की बजाय कल वापस आ जाए। इस नाकाम बोझ को उठाएगा, उसके अपने ऊपर भी अवाम का गैज़ो गज़ब आएगा। तो इसलिए अब तो हुकूमत के हलीफ भी आप देखेंगे आने वाले दिनों में खुद को हुकूमत से अलहदा करते हुए नजर आएंगे। जो लोग वतन वापसी के लिए डीलों का इंतजार करें, वो सियासत में हमेशा बोने ही रहेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का ट्वीट, लिखा नून लीग वाले बूट पॉलिश का सामान लेकर खड़े हैं, लेकिन कोई बूट आगे नहीं कर रहा। आप पाकिस्तान का तारीख दौर हैं, हवाओं का रुख अब आपका नहीं। रोशनी हो जाए तो तारीकी खत्म हो जाती है और पाकिस्तान में यही हुआ है। नवाज शरीफ की डील का शोशा छोड़ा जा रहा है। मामले खुसूसी शहबाज गिल की मीडिया से गुफ्तगू, बोले कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ वतन वापस आ रहे हैं। बुनियादी तौर पर उनका वीजा कैंसिल हो गया। वो सियासी वजह से नहीं बल्कि बेदखल होकर वतन वापस आ रहे हैं। नवाज शरीफ बेदखल होकर पाकिस्तान पहुंचेंगे तो सीधा जेल जाएंगे। नवाज शरीफ को सजा इसलिए हुई कि जब उनसे ये पूछा गया लंदन में जो आपके अपार्टमेंट है ये कहां से खरीदे, तो उन्होंने कहा ये कतरियों ने हमें तोहफे में दिए। अगला सवाल आप पूछते हैं कि आपने कौन सा ऐसी सर्विसेज उनको दी कि आपको उन्होंने तोहफे में दिए, तो उन्होंने कहा नहीं जी वो हमारे ATM है, उन्होंने वैसे ही दे दिया। दूसरों को ATM कहते, खुद इन्होंने
لکھ کے سپریم کورٹ میں دیا ہوا ہے کہ قطری شہزادے جو ہیں وہ ان کے ATM ہیں. ہم نے تو ان کو پاسپورٹ ایشو نہیں کیا، نہ ہم نے کرنا ہے. ہم تو کہتے ہیں ان کو صرف ایمرجنسی کاغذ دیں گے یہاں تک پہنچنے کا. تو ہم تو چاہتے ہیں نواز شریف صاحب واپس آئیں، لیکن ان کے جو ہرکارے ہیں وہ اب یہ بیچنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ شاید نواز شریف صاحب جو ہیں وہ کسی سیاسی وجہ سے یہاں آ رہے ہیں. وہ سیاسی وجہ سے نہیں آ رہے، وہاں سے بے دخل ہو کے آ رہے ہیں، اور جب وہ بے دخل ہو کے یہاں پہنچیں گے تو سیدھے جیل میں جائیں گے. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے پارٹی کی نئی تنظیم کا اعلان کر دیا. اسد عمر سیکرٹری جنرل اور عامر محمود کیانی ایڈیشنل سیکرٹری جنرل ہوں گے. بلدیاتی الیکشن میں شکست کے بعد کپتان ان ایکشن، پوری کی پوری ٹیم ہی بدل ڈالی. چیئرمین پی ٹی آئی نے پارٹی تنظیم کی تحلیل کے بعد نئی تنظیم کا اعلان کر دیا، جس کے مطابق اسد عمر تحریک انصاف کے نئے سیکرٹری جنرل ہوں گے. عامر محمود کیانی ایڈیشنل سیکرٹری جنرل کے فرائض سر انجام دیں گے. خیبر پختونخوا کی صدارت پرویز خٹک اور سندھ کے صدر علی زیدی ہوں گے. قاسم سوری بلوچستان کی صدارت کریں گے. شفقت محمود پنجاب اور خسرو بختیار جنوبی پنجاب کے صدر ہوں گے. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے گزشتہ روز اعلیٰ سطح اجلاس کے بعد پارٹی کی تمام تنظیمیں تحلیل کرنے اور 21 رکنی آئینی کمیٹی بنانے کا اعلان کیا تھا. اسپیکر قومی اسمبلی کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کے لیے اپوزیشن ایک بار پھر متحرک ہو گئی ہے. اپوزیشن جماعتوں نے آپس میں رابطے تیز کر دیے ہیں. پیپلز پارٹی نے نون لیگ سے رابطہ کیا. نون لیگ نے پیپلز پارٹی کو جلد بازی نہ کرنے کا مشورہ دیا. نون لیگ کا کہنا ہے کہ تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کے لیے حکومتی اتحادیوں کو توڑا جائے، اتحادی جماعتوں سے رابطے کر کے ان کی حمایت حاصل کی جائے. جبکہ پیپلز پارٹی کا موقف تھا کہ خفیہ ووٹنگ کی وجہ سے کئی حکومتی اراکین بھی اسپیکر کے خلاف ووٹ دیں گے. دیگر خبروں کی جانب بڑھتے ہیں. آپ کو بتائیں اسلام آباد میں اومیکرون کا پہلا کیس رپورٹ ہو گیا. ذرائع NIH کے مطابق اومیکرون کیس سامنے آنے کے بعد کانٹیکٹ ٹریسنگ کا عمل جاری ہے. متاثرہ شخص کی بیرون ملک کی کوئی ٹریول ہسٹری نہیں، صرف کراچی کی ٹریول ہسٹری ہے. مریض کی حالت خطرے سے باہر ہے. اسلام آباد میں اومیکرون کا پہلا کیس رپورٹ. ذرائع NIH کے مطابق اومیکرون کیس سامنے آنے کے بعد کانٹیکٹ ٹریسنگ کا عمل جاری ہے. ابھی آپ کو بتائیں کراچی والوں کے ساتھ ایک بار پھر ہاتھ ہو گیا. افتتاح کے 15 دن بعد گرین لائن بس ٹریک پر تو آ گئی، لیکن 12 بجتے ہی بند ہو گئی. شہریوں کو سفر کرنا ہے تو کل دوبارہ آنا ہوگا، کیونکہ گرین لائن صرف 4 گھنٹے کے لیے 8 بجے سے 12 بجے تک چلے گی. ختم ہوا طویل انتظار مگر دل کو نہ آیا قرار. اللہ اللہ کر کے گرین لائن بس ٹریک پر تو آئی، لیکن دن میں صرف 4 گھنٹوں کے لیے. افتتاح کے 15 روز بعد کئی اسٹیشنز اب تک بند ہیں. مسافروں کو وائی فائی کی سہولت بھی نہ مل سکی. میری خواہش تھی کہ بھئی یہ گرین بس میں بیٹھوں. 6-7 سال سے ہم انتظار کر رہے تھے. آج ہم خواہش مند ہے کہ بھئی اس بس کے اندر ہم سفر کریں گے. یہ سروس تو بہت اچھی ہے، اس میں کوئی مطلب دو رائے نہیں ہے. یہ چل رہی ہے، اللہ کرے کہ اس کے اندر کوئی ایسے معاملات نہ آئیں اور یہ چلے تو بہت ہی اچھا ہے. دہائیوں سے کھٹارہ بسوں میں سفر کرنے والے صبح سویرے ہی نئی بسوں میں سفر کرنے پہنچ گئے. 10 جنوری تک گرین لائن صبح 8 سے 12 بجے تک ٹریک پر دوڑے گی، جس کے بعد اس کا آپریشن مکمل طور پر بحال ہوگا. انوشا جعفری، آج نیوز، کراچی.